स्पिरिट। मेरा नाम पास्टर हसन है और मैं दी न्यू रिवाइवल इंटरनेशनल मिनिस्ट्री का पास्टर हूँ और यूहन्नाबाद एह ब्लॉक के अंदर रहता हूँ। और हमारे जो चेयरमैन है बिशप जेम्स जॉन पॉल है। और मैं आज आपकी खिदमत में हाजिर हूँ, खुदा का कलाम लेकर आया हूँ। और मेरे अज़ीज़ों, हम खुदा के कलाम को डेली बिला नागा खुदा के कलाम को हम सुनते हैं और बहुत सी चीज़ें हम खुदा के कलाम में से सीखते हैं, क्योंकि खुदा उनका कलाम जो है हमें बहुत सी चीज़ें सिखाता बताता है। और मेरे अज़ीज़ों, आज भी हमें सीखने की ज़रूरत है कि ताकि हम खुदा के कलाम को सीखें और खुदा के कलाम को हम सीख कर और उसके ऊपर क्या करें, अमल लेकर आए। आज हम जितना भी खुदा का कलाम सीखें उतना ही कम है। और मेरे अज़ीज़ों, मेरा जो चैनल है वो है पास्टर हसन जीसस क्राइस्ट के नाम से, और आप ज़रूर विज़िट कीजिएगा और आपको खुदा के कलाम की नई नई बातें सीखने को मिलेगी। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो इफिसियों में से है। आज हम खुदा का बंदा पौलुस रसूल इफिसस की कलीसिया को एक मैसेज, एक खत लिखता है। और मेरे अज़ीज़ों, आज सबसे पहले जो बात है, हमें भी गौर करने की जरूरत है, हमें भी देखने की जरूरत है, हमें भी अमल करने की जरूरत है, हमें भी सीखने की जरूरत है कि खुदा का कलाम हमें क्या सिखाता है और क्या बताता है। हम बहुत कुछ खुदा के कलाम में से सीखते हैं, मगर हम ऐसी चीजें कई हैं जो हमारे सीखने के लिए हैं, जो अभी भी हमें जरूरत है कि हम उन चीजों को सीखें, उन चीजों को हम अपनी जिंदगी के अंदर लें। मेरे अजीजों, इफिसियों का खत और उसका 5 बाब और उसकी 15 आयत में यूं लिखा है, बस गौर से देखो कि तुम किस तरह चलते हो, नादानों की तरह नहीं बल्कि दुनाओं की तरह, दुनाओं की मानिद। खुदावंद के कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की खास बरकत हो। मेरे अजीजों, आज हमें जरूरत है कि इस बात पर हम गौर करें। आज हमारे अंदर भी बहुत से खादम, बहुत सी कलीसिया के लोग, मुबशर, एल्डर, अडीकन, बहुत से ऐसे लोग हमारे अंदर भी, हमारे दौरे हाजरा के अंदर रहते हुए बहुत सी चीजें हैं जो हमें सीखने के लिए मिलती है। आज हम देखेंगे कि हमें चलना कैसे चाहिए। पौलुस रसूल, खुदा का बंदा, इफिसस की कलीसिया को लिखता है कि कैसे चलना चाहिए। बस लिखा है कि बस तुम गौर से देखो कि तुम किस तरह चलते हो। आज हमें देखने की जरूरत है कि हम किस तरह चलते हैं। आज हमें देखने की जरूरत है कि हम चलते किस तरह हैं, नादानों की तरह या दनाओं की मानिद। आज हम इन टॉपिकों पर गौर करेंगे कि हमें चलना कैसे चाहिए, क्योंकि लिखा है कि बस गौर से देखो कि तुम किस तरह चलते हो। पहली बात, आज हमें चलने की जरूरत है। दूसरी बात, हमें गौर करने की जरूरत है कि क्या हम दुरुस्त चल रहे हैं कि नहीं चल रहे, हम अच्छा चल रहे हैं, नादानों की तरह चल रहे हैं कि या दनाओं की मानिद चल रहे हैं। नादान जब चलते हैं तो पता चलता है कि ये नादान बंदा है। खिदमत में जब नादान कोई नजर आता है तो कहते हैं कि अभी इसे सीखने की जरूरत है, अभी इसे समझ नहीं है कि बोलना कैसे है, सीखना कैसे है, चलना कैसे है, गुफ्तगू कैसे करनी। हम बड़े ही ऐसे नुक्स निकालते हैं
اور لوگوں کو بتاتے ہیں کہ ابھی تمہیں سیکھنے کی ضرورت ہے، اس کا مطلب ہے کہ وہ ابھی نادان ہے۔ جب کوئی نادان شخص ہوتا ہے تو ہم اسے کہہ دیتے ہیں یار چلو کوئی گال نہیں، یہ ابھی کیا ہے، نادان ہے، یا کہہ دیتے ہیں یہ ابھی بچہ ہے یار، اس کو ابھی نہیں پتا، یہ ابھی نادان ہے۔ مگر بائبل مقدس پولس رسول خدا کا بندہ افسس کی کلیسیا کو لکھتا ہے کہ بس غور سے دیکھو کہ تم کس طرح چلتے ہو، نادانوں کی طرح یا دانوں کی طرح۔ آج ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے کہ چلنا کیسے۔ ایک مثال دیتا ہوں، بعض ٹائم ہم چلتے چلتے پاؤں کے اندر جوتی جو ہوتی ہے، جب ہم چل رہے ہوتے ہیں کوئی پتھر آ جاتا ہے پاؤں کے جوتی کے اندر تو چال ٹیڑھی ہو جاتی ہے، چال ہماری میں فرق آ جاتا ہے۔ کیوں آتا ہے؟ کیونکہ پتھر جوتی کے اندر، شوز کے اندر آ گیا ہے، اسی لیے چال میں جو ہے وہ فرق آ جاتا ہے۔ ہماری جو چال جب ہم چل رہے ہوتے ہیں تو چال ٹیڑھی ہو جاتی ہے۔ اس لیے پولس رسول جب افسس کی کلیسیا کو دیکھتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ بس غور سے دیکھو تم کیسے چلتے ہو۔ آج سب سے پہلے ہمیں اپنی چال درست کرنے کی ضرورت ہے۔ دوسری بات، ہمیں چلنے کی ضرورت ہے۔ ہمیں اپنے گھر سے اٹھ کر نکلنے کی ضرورت ہے، اپنی جگہ چھوڑنے کی ضرورت، دفتر سے نکلنے کی ضرورت ہے۔ آج ہمیں خوراک کی طرف بڑھنے کی ضرورت ہے۔ جب ہم نہیں نکلتے، جب ہم نہیں بڑھتے، اس کا مطلب ہے کہ ہماری چال کے اندر ڈیفیکٹ ہے، ہماری چال جو ہے وہ درست نہیں، ہم درست نہیں چل رہے، ہمارا جو چلنے کا سٹائل ہے وہ ٹھیک نہیں، ہمارا جو بولنے کا سٹائل ہے وہ ٹھیک نہیں، ہمارا جو بات کرنے کا سٹائل ہے وہ ٹھیک نہیں۔ مطلب کہ ہم نادانوں کی طرح بات کر رہے ہیں، ہم نادانوں کی طرح چل رہے ہیں۔ ہمیں دانوں کی، دانش مندوں کی طرح چلنے کی ضرورت ہے، بولنے کی ضرورت ہے۔ ہم نہیں بولتے۔ میرے عزیزو، بائبل مقدس کے اندر خداوند یسوع مسیح کے پاس 10 کوڑی آ جاتے ہیں۔ جب اس کے پاس 10 کوڑی آتے ہیں تو وہ خداوند یسوع مسیح کے جب پاس آتے ہیں تو ان کو کہتے ہیں کہ ہمیں کیا کرے، ٹھیک کر دے۔ وہ کیا کہتا ہے؟ لکھا ہے کہ تم اپنے کاہنوں کی طرف چلو، تم اپنے خادموں کی طرف چلو۔ اور میرے عزیزو، بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ وہ چلنا شروع کر دیتے ہیں، وہ چلنا شروع کر دیتے ہیں۔ وہ جب اپنے کاہنوں کی طرف، جب اپنے خادموں کی طرف وہ چلنا شروع کرتے ہیں، جیسے جیسے چلتے جاتے ہیں ان کا کوڑ جاتا رہتا ہے، جیسے جیسے وہ چلتے جاتے ہیں اور ان کا کوڑ جو ہے وہ جاتا رہتا ہے۔ آج سب سے پہلی بات، ہم چلنا پسند نہیں کرتے، ہم اپنی جگہ کو چھوڑنا پسند نہیں کرتے۔ دوسری بات، ہم نادانوں کی طرح بات کرتے ہیں، ہم نادانوں کی طرح چلتے ہیں، دانوں کی طرح نہیں، دانش مندوں کی طرح ہم نہیں بات کرتے، نہ چلتے ہیں۔ بلکہ پولس رسول افسس کی کلیسیا کو لکھتا ہے کہ تم بس غور سے دیکھو کہ تم کیسے چلتے ہو۔ آج ہمیں ضرورت ہے دیکھنے کی کہ ہم کس طرح چلتے ہیں۔ ہماری چال کے اندر کوئی فرق تو نہیں، ہماری چال کے اندر کوئی ڈیفیکٹ تو نہیں، ہم کیسے چل رہے ہیں؟ کیونکہ ان کوڑیوں کو کہا جاتا ہے کہ تم اپنے کاہنوں کی مانند چلو، تم اپنے کاہنوں کی طرف چلو۔ جیسے ہی یہ اپنے کاہنوں کی طرف چلتے ہیں، جیسے ہی یہ اپنے کاہنوں کی مانند، اپنے کاہنوں کی طرف چلنا شروع کر دیتے ہیں تو بائبل مقدس میں لکھا ہے یہ شفا پانا شروع کر دیتے ہیں، ان کے روگ جانا شروع ہو جاتے ہیں، یہ شفا جو ہے یہ پانا شروع کر دیتے ہیں۔ ہم خدا کی طرف نہیں چلتے، ہم وفاداری کے ساتھ نہیں چلتے، ہماری جو چال ہے وہ ٹیڑھی ہے۔ ٹیڑھی چال آپ کو بھی پتا ہے کس کی ہے، ٹیڑھا جو ہے وہ کون چلتا ہے۔ اس لیے پولس رسول کہتا ہے پس غور سے دیکھو کہ تم کس طرح چلتے ہو۔ آج ہم چلتے نہیں، آج ہمیں چلنا ہی نہیں آتا، آج ہمیں چلنے کی ضرورت ہے۔ یہ جو بات ہے ایک بندے کے لیے نہیں، یہ تمام خادمین کے لیے بھی بات ہے، مبشروں کے لیے بھی ہے،
एल्डरों के लिए भी है, डीकन के लिए भी है, कलीसिया के जितने मेंबर हैं उन सब के लिए है, जो कलीसिया के गार्ड हैं उनके लिए भी है, ये सब के लिए है। क्योंकि पौलुस रसूल इफिसस की पूरी कलीसिया को लिखता है। उसके अंदर पासबान भी होंगे, उसके अंदर मुबश्शिर भी होंगे, उसके अंदर एल्डर भी होंगे, उसके अंदर अडीकन भी होंगे, उसके अंदर गार्ड्स भी होंगे, उसके अंदर मखसूस बहनें भी होंगी, मखसूस भाई भी होंगे, जिनको ये नसीहत करता है कि बस गौर से देखो कि तुम किस तरह चलते हो। आज जो बात है वो चलने के लिए है। नादानों की तरह चलते हो। नादान जो है वो नजर आता है, और दानिशमंद जो है वो दानिशमंद की बात करेगा, वो बताएगा हमें चलना कैसे है। आज हम चलते नहीं मेरे अजीजों, हमें दुरुस्त चलने की जरूरत है और दुरुस्त राह देखने की जरूरत है। खुदावंद यीशु मसीह की तरफ चलने की जरूरत, क्योंकि जो खुदावंद यीशु मसीह की तरफ चलता है रास्ते में कोई भी टेढ़ापन नहीं, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह सीधे रास्ते दिखाता है, राइट रास्ते दिखाता है, राइट बातें बताता है, राइट कलाम सुनाता है हमें। आज हमें जरूरत है कि हम अपने आप को दुरुस्त कर लें, सीधे रास्ते पे ले आए और सीधी बातों पर ले आए, सीधे तरफ चलें। हमारी चाल में डिफेक्ट ना हो, हमारे बोलने में डिफेक्ट ना हो, हमारे उठने में डिफेक्ट ना हो, हमारे चलने में डिफेक्ट ना हो। क्योंकि पौलुस रसूल लिखता है इफिसस की कलीसिया को कि बस गौर से देखो कि तुम किस तरह चलते। वहां पर मैंने बताया जो 10 कोढ़ी है जब यीशु के पास आए तो यीशु ने कहा चलो। और देखें बाइबल मुकद्दस के अंदर जब 38 साल के बीमार के पास यीशु मसीह चला गया तो यीशु मसीह ने उसको क्या कहा कि अपनी चारपाई उठा और चल फिर, अपनी चारपाई उठा और चल फिर। यहाँ का जो टॉपिक है वो यही है कि बस गौर से देखो कि तुम किस तरह चलते हो, ना दानों की तरह के दानों की तरह। यीशु मसीह ने उसको कहा कि अपनी चारपाई उठा और चल फिर। आज हमें भी चलने की जरूरत है। आज अपने घरों से निकलें। आज लोग शोहर चले जाएंगे चर्च तो बीवियां नहीं जाएंगी, बीवियां चली जाएंगी तो शोहर नहीं जाएगी। बाइबल मुकद्दस फरमाती है कि जैसे एक मर्द के बगैर, मर्द बीवी के बगैर अधूरा है और बीवी मर्द के बगैर अधूरी है। हमें चाहिए कि हम दोनों, जब हम एक कहते हैं ना एक जिस्म बताते हैं ना कि ये ऐसी एक जिस्म है जी, तो हमें जरूरत है कि हम दोनों मिलकर खुदावंद की हजूरी में जाएं। और हमें चलने की जरूरत है, घर से निकलने की जरूरत। अपनी चाल जो टेढ़ी हुई है, टेढ़ी किਵੇਂ हुई, कैसे होगी टेढ़ी? आज बड़े लोग अभी भी टेढ़े हैं, आज बड़े लोग आज भी टेढ़े हैं। बाइबल पढ़ते हैं, ठीक है, खुदा के कलाम को जानते हैं, खुदा के कलाम की बातों को जानते हैं, पास्टर की बात समझते हैं, पास्टर की बात को समझते हैं, फिर भी गालियां नहीं जाती, फिर यही कहने से मसीही है। इसका मतलब है कि अभी आप टेढ़े चल रहे हो, झूठ नहीं निकल रहा जिंदगी में से। इसका मतलब है कि आप टेढ़े हो। चर्च जा रहे हो, बाइबल को पढ़ रहे हो, फिर भी गाली निकाल रही है बहन, फिर भी भाई गाली निकाल रहा है। इसका मतलब है कि आपकी चाल के अंदर फर्क है। आज खादम भी गालियां बड़ी जगह पर मैंने देखा, सुना भी, निकालते हैं। इसका मतलब है कि चाल के अंदर डिफेक्ट जरूर है, चाल दुरुस्त नहीं। क्योंकि पौलुस रसूल कहता है कि बस गौर से देखो कि तुम किस तरह चलते हो। बाइबल पढ़ने के बावजूद हम दुरुस्त नहीं चल रहे। बाइबल पर अमल करने के बाइबल पढ़कर अमल भी कर रहे हैं, फिर भी हमारी चाल में डिफेक्ट है। हम गाली को नहीं छोड़ रहे, हम बुराई को नहीं छोड़ रहे, हम झूठ को नहीं छोड़ रहे, हम चुगली को नहीं छोड़ रहे, हम लूटियों को नहीं छोड़ रहे। खुदा हमें बरकत भी देता है, पैसे भी मिलते हैं, फिर भी हम क्या करते हैं, मरू मरू पादरी साहब एंजोगा, लुटे गए पादरी साहब, मारे गए भाई साहब, पैसा ही कोई नहीं, गुर्बत आ गई। इसका मतलब है
کہ آپ کی چال میں فرق ہے۔ جب آپ کہو گے پاسٹر آپ کا پاسبان پوچھے گا تو آپ کہو گے نا پائی صاحب خداوند کا شکر ہے، بہن کہے گی پادری صاحب خداوند کا شکر ہے، کہ اس کا مطلب ہے کہ تم نہ دانوں کی طرح نہیں بلکہ دانوں کی طرح دانش مندوں کی طرح چلنا شروع ہو گئے۔ جب تک تمہاری زندگی میں سے جھوٹ، چگلی، برائی، گالی نہیں نکلے گی، اس کا مطلب ہے کہ تمہاری چال کے اندر ڈیفیکٹ ہے، تم درست نہیں چل رہے، تم نہ دانوں کی طرح چل رہے، دانش مندوں اور دانوں کی طرح نہیں۔ آج ہمیں یہ ساری چیزیں چھوڑنے کی ضرورت۔ آج جو بائبل کو سمجھتے ہیں، جو خدا کے کلام کو سنتے ہیں، آج بھی وہ درباروں پر جاتے ہیں، آج بھی وہ بت پرستی کرتے ہیں، آج بھی وہ تمام ان مجسموں کو پوجتے ہیں، آج تمام بھی ان قبروں کے اوپر جا کے سجدہ کرتے ہیں، ان کو پوجتے ہیں، اور پانی تیل کے اوپر دیے جلائے جاتے ہیں اور کینڈلیں جلائی جاتی ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ بائبل مقدس فرماتی ہے، پولس رسول افسس کی کلیسیا کو لکھتے ہوئے کہتا ہے پس غور سے دیکھو کہ تم کس طرح چلتے ہو۔ آج ہمیں پس غور سے دیکھنے کی ضرورت۔ اس کا مطلب ہے 10 کوڑی چلتے نا تو شفا نہیں ہونی تھی، چلتے نا اپنے لکھا ہے کہ کاہنوں کی مانند، پاسٹروں کی مانند، مبشروں کی مانند چلو، اپنے چرچ کی مانند چلو۔ وہ جیسے چلنا شروع ہو گئے تو وہ شفا پانا شروع۔ اور یسوع مسیح جب 38 سال بیمار کے پاس گیا تو یسوع مسیح نے کہا کہ اپنی چارپائی اٹھا اور چل پھر۔ چلنے کا ذکر کیوں آ رہا ہے؟ جانے کا ذکر کیوں آ رہا ہے؟ آج ہمیں چلنے کی ضرورت ہے، نکلنے کی ضرورت ہے۔ آج ہمیں خدا کے کلام کو سننے کی ضرورت ہے اور اس کے اوپر عمل لانے کی ضرورت ہے۔ میرے عزیزو، جب تک ہم عمل نہیں کرتے، جب تک ہم سنتے نہیں، خداوند یسوع ہمیں برکت نہیں دے گا۔ جب تک ہم اپنی چال کو درست نہیں کرتے، ہمیں خدا بلیس نہیں کرے گا، برکت نہیں دے گا، انائنٹ مسا سے نہیں بھرے گا۔ آج ہمیں ضرورت ہے کہ اپنی چال کو کیا کریں؟ درست کریں۔ اپنی چال جو ٹیڑھی ہے اس کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ خدا اس کلام کے وسیلہ سے آپ کو برکت دے۔ جتنے لوگ بھی اس کلام کو سنیں ان سب کو خدا برکت دے، اور اس کلام کو لازمی جتنے لوگ سنیں گے شیئر کریں گروپوں کے اندر، تاکہ وہ اس بات کو سیکھیں اور اس اپنی چال کو درست کریں۔ خداوند آپ کو بڑی ہی برکت دے، یسوع کے نام سے آمین۔